मिलिट्री कोर्ट्स को कोर्ट्स कहना ही अदालत की तज़हीक है, तौहीन है। ये पीटीआई हुकूमत में थी, सूबाई हुकूमत में एपीएस का सानिया होता है, तो उसके बाद ये मिलिट्री कोर्ट वजूद में आई है। अपना मिलिट्री एक्ट की शिकें थी वो दोनों, वो D1 और 2 दोनों को उन्होंने मावराए आइन मुतसबर करते हुए कलअदम करार दे दिया था। सर, आज 25 बंदों को फौजी अदालत में सिविलियन को सजाएं सुना दी गई है। देखो भाई, खुदारा मत करे मसख, इतनी पुरानी बात नहीं है, इसमें आईनी तरमीम हुई थी। लतीफ़ कौसर साहब, आप ज़रा क्लियर कर दीजिएगा कि पीटीआई कह रही कि हमारे हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं हो रहे, हुकूमत कह रहे हम मुज़ाकरात करें, ये मुज़ाकरात अगर हो रहे तो किसके साथ हो रहे हैं? ये फेक न्यूज़ की आड़ में आप लोगों का जो है ये राइट ऑफ इंफॉर्मेशन जो है बंद कर दें। बाद यूट्यूबर ने माजरत के साथ इमरान खान को 10 दफ़ा रिहा करवा दिया, बाद यूट्यूबर ने तो इमरान खान को बाहर भी भिजवा दिया। तो फेक न्यूज़ पे कितना लतीफ़ कौसर साहब कितना यकीन रखते हैं? मीनिंगफुल डायलॉग खोलते हैं तो हम इसको जो है वो मौखिर कर सकते हैं। पाकिस्तान की कौमी सलामती भी तो सब पाकिस्तानी इकट्ठे हैं। आज जो पाबंदियाँ लगा दी गई है, कैसे देखते हैं आप? लेकिन अगर इस तरह से ये मजाक समझते हैं तो फिर सिविल लापरवाही कब से लागू होगी? मुमकिन है जो काल है वो बरकरार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इब्राहिम और आप देख रहे हैं लबयाज़ टीवी। पाकिस्तान तहरीर इंसाफ के सीनियर रहनुमा माहिर कानून साबिक गवर्नर पंजाब लतीफ़ कौसर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर, आज 25 बंदों को फौजी अदालत में सिविलियन को सजाएं सुना दी गई है, माहिर कानून की हैसियत से कैसे देखेंगे आप? देखें, ये तो अनप्रेसिडेंटेड है। सुप्रीम कोर्ट में एक चीज़ चल रही है, ज़ेर तजवीज़ है अभी कि क्या सिविलियंस का ट्रायल जो है मिलिट्री कोर्ट्स कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं। 5 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि ये इनका ट्रायल नहीं हो सकता है, हत्ता कि उन्होंने वो जो आइन की जो अपना मिलिट्री एक्ट की शिकें थी वो दोनों, वो D1 और 2 दोनों को उन्होंने मावराए आइन मुतसबर करते हुए कलअदम करार दे दिया था। अब जब तक वो 5 जजेस के फ़ैसले को ओवरटर्न नहीं करती है अपीलेट बेंच, फिर कैसे वो सज़ा को कह सकते हैं कि जी सुना दो नीचे से? तो ये बुनियादी तौर पर उस आइनी बेंच जिसको ये तफवीज़ शुदा है अपील, उसका ये अबूरी हुक्म ही गलत है। इसलिए हमने तो इसकी मुखालफत की थी, लेकिन बाहर का उन्होंने सुना दिया, तो अब इसके बाद अपील में क्या रह गया? इसका मतलब है आपने तो अपना जहन जो है उसकी गमाजी कर दी कि जो है सिविलियंस को ट्राई कर सकते हैं। तो इस लिहाज से तो हम अब ये भी कहेंगे कि जनाब आप मेहरबानी करें, अब आप ये ना सुने, अब किसी एक गैर जानबदार बेंच को दें ताकि वो अपना जो है आज़ादाना तौर पर जहन अप्लाई कर सकें, माइंड अप्लाई कर सकें और इसका फ़ैसला कर पाएँ। क्योंकि 5 जजेस जो है वो कह चुके सुप्रीम कोर्ट के ही कि सिविलियंस का ट्रायल जो है मिलिट्री कोर्ट्स नहीं कर सकती हैं, और हमारा भी मानना यही है कि मिलिट्री कोर्ट्स को कोर्ट्स कहना ही अदालत की तज़हीक है, तौहीन है। ये पीटीआई हुकूमत में थी, सूबाई हुकूमत में एपीएस का सानिया होता है, तो उसके बाद ये मिलिट्री कोर्ट वजूद में आई है, तो उस टाइम आप लोग मुखालिफत क्यों नहीं करते? देखो भाई, खुदारा मत करें मसख, इतनी पुरानी बात नहीं है, इसमें आईनी तरमीम हुई थी। वो हमारे बच्चों को मारा गया था, स्कूल के बच्चों को, बेगुनाह बच्चों को मारा गया था, उसमें कौम यकजा हो गई थी और यकसुई से फिर जो है, और उसमें भी वो खवारिज थे, माफ़ कीजिएगा, वो मारने वाले जो मुल्ज़मान थे जिनको बाद में पकड़ा गया और फांसी हुई, वो खवारिज थे, वो पाकिस्तानी शहरी नहीं थे। तो इसलिए इसकी तशख़ीस करें, एक वो पाकिस्तानी शहरी नहीं थे, दूसरी बात यह है कि उसके लिए भी आइनी तरमीम करना पड़ी और फिर उसमें सनसेट क्लॉज रखी गई और उसमें 2 साल की दी गई, और 2 साल में जब ये मुकम्मल ना हो सके तो फिर 21वीं और 22वीं तरमीम आइन में की गई और वो 4 साल के बाद वो ख़त्म हो गया। इसलिए अब कोई ऐसी आइनी तरमीम नहीं है कि सिविलियंस का जो है ट्रायल फ़ौजी अदालतें कर सकती हैं। इस वक्त तो कोई जवाज़ और जस्टिफिकेशन नहीं है, बल्कि उसी की अगर नज़ीर लें तब भी ट्रायल मुमकिन तभी हो सका था जब आइनी तरामीम की गई थी ऊपर नीचे, 21वीं और 22वीं तरमीम, और अब ऐसी कोई तरमीम
آئین میں نہیں کی گئی، نہ ہی قومی کنسنسس۔ مذاکرات کے حوالے سے لطیف کوثر صاحب آپ ذرا کلیئر کر دیجیے گا کہ پی ٹی آئی کہہ رہی کہ ہمارے حکومت کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو رہے، حکومت کہہ رہے ہم مذاکرات کریں، یہ مذاکرات اگر ہو رہے ہیں تو کس کے ساتھ ہو رہے ہیں؟ ابھی تو کسی کے ساتھ بھی نہیں ہو رہے، یہ تو ٹھٹھے مار رہی ہے۔ اس وقت حکومت گڑ گڑا کے کہتی تھی 26 سے پہلے کہ آپ کیجئے گا، اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہتی تھی کہ مذاکرات ہوں، کیونکہ اس وقت جو ہے 26 کے بعد یہ سمجھتے ہیں انہوں نے کشمیر فتح کر لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری طرف سے جو یہ دکھائی گئی ہے لچک، یا آپ سمجھیں کہ ہم نے عظیم تر قومی مفاد میں ہم نے کہا کہ چلیں ہمارے تحفظات اپنی جگہ پر، لیکن ہم قوم کو مزید اذیت اور کرب سے نکالنے کے لیے ہم بات چیت کرنے کو تیار ہیں، تو ٹھٹھے اڑا رہے ہیں۔ اب اسپیکر نے ضرور کہا ہے ایاز صادق نے کہ میرے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور آئیں، میرے پاس جو ہے 24 گھنٹے جس وقت چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ حکومت نے کرنا ہوتا ہے۔ ہم نے تو آفر دے دی ہے، ابھی تک حکومت نے ہمیں کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا۔ سر پیک نیوز کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ کیونکہ بعض یوٹیوبر نے معذرت کے ساتھ عمران خان کو 10 دفعہ رہا کروا دیا، بعض یوٹیوبر نے تو عمران خان کو باہر بھی بھجوا دیا، تو پیک نیوز پہ کتنا لطیف کوثر صاحب کتنا یقین رکھتے ہیں؟ دیکھیں کوئی فیک نیوز نہیں ہے، یہ عوام بہت زیادہ نباز ہیں اس معاملے میں۔ آج ہر ایک کے پاس جو ہے وہ شعور بھی ہے اور فون کے پاس دسترس بھی ہے، ڈیجیٹل ایرا ہے، اس میں میں نہیں سمجھتا یہ فیک نیوز کی آڑ میں آپ لوگوں کا جو ہے یہ رائٹ آف انفارمیشن جو ہے بند کر دیں۔ یہ فیک نیوز کی آڑ میں انہوں نے جو ہے نیٹ آپ کا بند کر دیا ہے، انہوں نے ٹویٹر بند کر دیا اکاؤنٹ، انہوں نے جو ہے آپ کے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ ڈیجیٹل ایرا میں آپ اتنے پیچھے چلے گئے ہیں نا کہ آپ کا جو عام آدمی جو بیچارہ اسی طریقے سے وہ کمائی کر رہا تھا، اس کا روزگار آپ نے دفن کر کے رکھ دیا ہے فیک نیوز کی آڑ میں۔ تو فیک نیوز کو خدا رہا ہے یہ بہانہ نہ بنائیں کہ اس فیک نیوز کی آڑ میں آپ جو ہے لوگوں کی یہ رائٹ آف جو ہے یہ کمیونیکیشن اور رائٹ آف جو ہے یہ کاروبار بند کر دیں، ان کو جو ہے یہ لوگوں کو جج کرنے دیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ لوگ سر پاکستان کی قومی سلامتی بھی تو سب پاکستانی اکٹھے ہیں، آج جو پابندیاں لگا دی گئی ہے کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جو امریکہ نے کیا ہم بالکل اس کی مذمت کرتے ہیں۔ ہمارے الحمدللہ جو ہے ایٹمی تنصیبات اور ہماری میزائل ٹیکنالوجی ہماری بہت زیادہ اس کو قوم اور ملک اس کا تحفظ جو ہے اپنا یقینی ہاتھوں میں ہے، اور ہم اس کا تحفظ کرنا جانتے ہیں۔ ہم اس پہ جو ہے اس کی آڑ میں کسی بیرونی ملک کو جو ہے میلی آنکھ سے جو ہے پاکستان کو دیکھنے نہیں دیں گے، اور کوئی اگر پابندیاں لگیں تو ہم بالکل سیسا پلائی دیوار کی طرح جو ہے قومی دفاع کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ہمارا دفاع جو ہے یہ اس کو یقینی بنانا یہ ہے۔ اگر ہم ایک قومی نظریے سے سوچتے ہیں تو اس حکومت کو کیوں صرف ایک ہی کام ہے کہ وہ عمران کو کیسے اندر رکھنا ہے اور اس کی پارٹی کو کیسے یہ سیول نافرمانی، آخری سوال، سیول نافرمانی کب سے لاگو ہوگی؟ ممکنہ جو کال ہے وہ برقرار ہے؟ دیکھیں ہم نے کل سے کہا ہے، اب اگر تو آج بھی ابھی رات باقی ہے، آج بھی انہوں نے خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ ابھی بھی اگر یہ جو ہے بات چیت کرتے ہیں اور یہ جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے میننگ فل ڈائلاگ کھولتے ہیں تو ہم اس کو جو ہے وہ مؤخر کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس طرح سے یہ مذاق سمجھتے ہیں تو پھر جو ہے کل سے نافذ ہو جائے گا۔ لطیف کوثر صاحب ترمیم کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، تو کیا اس معاملے پر اپوزیشن کے طور پر پارلیمنٹ میں احتجاج کریں گے جو آج احتجاج ہوئی ہیں؟ دیکھیں ہمارا بالکل ہم جو ہے ہر فورم پر جو ہے عدالت میں بھی ہم اس کو کریں گے دفاع، ہم پارلیمان میں بھی کریں گے اور عوام کے پاس بھی جائیں گے۔ بہت شکریہ لطیف کوثر صاحب ہمارے ساتھ موجود، سابق گورنر پنجاب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور ماہر قانون۔ گفتگو آپ نے سنی، ہمیشہ کی طرح دعا اور امید یہی ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔